अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा तालिबात, एक नए लेक्चर के साथ हाजिर खिदमत हैं। 9686 उर्दू ए लेवल्स का ये लेक्चर नंबर 16 है और कुरातुल ऐन हैदर का पहले तारुफ हम पढ़ेंगे, फिर ए लेवल्स के निसाब में शामिल अफसाना नज़ारा दरमिया है का खुलासा, तनकीदी जायजा और तबसरा हम डिस्कस करेंगे और यहाँ से रीडिंग करेंगे। ये गुलजार आबिद का पेज नंबर 109 है और 110 है। कुरातुल ऐन हैदर का तारुफ। कुरातुल ऐन हैदर के बारे में आप जानते हैं कि सज्जाद हैदर यल्दरम साहब की बेटी हैं। सबसे बड़ा तारुफ, उनकी जो अम्मा थी वो भी बहुत पढ़ी लिखी औरत थी, घर से ही उन्हें अदब का खजाना मिला और वो खुद बहुत पढ़ी लिखी औरत थी और एट द सेम टाइम वो खवातीन, मर्द और औरत में किसी फर्क को कबूल करने वाली बंदी नहीं थी। वो सिर्फ चाहती थी कि बराबरी की बुनियाद पे सब होना चाहिए। देखते हैं जी पेज नंबर 109 पे क्या लिखा हुआ है। पैदाइश है जी 20 जनवरी 1926। कुरातुल ऐन हैदर दुनिया अदब का एक बेहतरीन नाम, एक अहम तरीन नाम है। कुरातुल ऐन हैदर ने जहां नॉवल निगारी, ठीक है माइक उम्मीद है चल रहा होगा, अगर अब मेरी आवाज क्लियर है तो कमेंट कर दीजिए। जहां नॉवल निगारी में रूज हासिल किया वहां उन्होंने अफसानवी अदब में भी अपना एक मयार कायम किया। कुरातुल ऐन हैदर अदबी घराने में पैदा हुई, उन्हें तहरीर का फन विरसे में मिला था। कुरातुल ऐन हैदर सज्जाद हैदर यल्दरम की बेटी थी। कुरातुल ऐन हैदर की वालिदा भी अदब से बहुत लगाव रखती थी। घरेलू माहौल की वजह से कुरातुल ऐन हैदर ने बचपन से ही लिखना शुरू कर दिया। कुरातुल ऐन हैदर ने नावल और अफसाने के अलावा सवाने उमरी और अंग्रेजी कुतब और मजामीन के तराजम भी किए। उनके नावलों ने अदब की दुनिया में खूब मुकाम पाया। कहानियों के दिलचस्प बनाने में उनका कोई सानी नहीं। हमारे निसाब में शामिल उनका अफसाना नजारा दरमिया है तबकाती कशमकश और जज्बाती कैफियत की खूबसूरत मिसाल है। उनके नावलों ने दुनिया अदब में बहुत बुलंद मुकाम पाया, जिनमें आग का दरिया, आखिरी शब के हम सफर, चांदनी बेगम, मेरे भी सनम खाने और शीशे के घर बहुत अहमियत के हामिल हैं। अच्छा जी, नजारा दरमिया को पहले मैं आपको समझा देता हूँ। कैरेक्टर्स जो मेन कैरेक्टर हैं, खुर्शीद आलम, पीरोजा दस्तूर, अलमास बेगम और बेगम उस्मानी। बेसिकली खुर्शीद आलम और पीरोजा दस्तूर ये फ्रांस में एक दूसरे से मिलते हैं। होता यह है कि खुर्शीद आलम इंजीनियरिंग की तालीम हासिल करने के लिए जाता है, कहाँ भला, फ्रांस में, और वहां 6 महीने बाद, 6 महीने जूनियर होती है पीरोजा दस्तूर। तो मफलूकुल हाल पारसी लड़की है और ये भी जाती है फ्रांस में और वहां पियानो की तालीम हासिल कर रही होती है, आर्ट्स की तालीम हासिल कर रही होती है। अच्छा, इसकी मुलाकात होती है खुर्शीद आलम से। खुर्शीद आलम से इसे मोहब्बत हो जाती है। दोनों जो एक दूसरे से वादे वईद कर लेते हैं, हिंदुस्तान जाएंगे और एक दूसरे से शादी ब्याह रचा लेंगे। बहरहाल जी, जब खुर्शीद आलम वापस आता है, एक पढ़ा लिखा नौजवान जब वापस आता है पढ़ लिख के बाहर से, उसकी फर्स्ट एंड, और फिर गरीब घर का बच्चा, उसकी फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ख्वाहिश होती है उसे नौकरी मिल जाए। तो सेम इज द केस विद खुर्शीद आलम। खुर्शीद आलम जगह जगह जाता है नौकरी ढूंढने के लिए, नौकरी अच्छी नहीं मिल पाती। अच्छा, इसकी मुलाकात होती है बेगम उस्मानी से। जब बेगम उस्मानी से मुलाकात होती है ना खुर्शीद आलम की, तो बेगम उस्मानी देखती है बड़ा खूबसूरत, बड़ा खूबरू लड़का है। वो पूछती है कि हाउ आर यू, वो कहता है आई एम फाइन, हाउ आर यू। वो बड़ी खूब उसके एक्सेंट से बड़ी मुतासर होती है कि ये तो अंग्रेज बच्चा है यार, बड़ा खूबसूरत है, पढ़ा लिखा भी लग रहा है। और ये अपनी जो भांजी होती है ना, ये अलमास बेगम की खाला होती है, उसके लिए रिश्ता ढूंढ रही होती है। ये कहती है चलिए जी, मेरी तो तलाश खत्म हुई, मेरी भांजी के लिए अच्छा रिश्ता मिल गया। और ये जनाब उसे कहती है कि तुम्हारा मसला हल हो गया, तुम ना, ये अलमास बेगम है, बड़ी अमीर खातून है, इससे जाके मिल लो और तुम्हारी नौकरी का कुछ हो जाएगा। ये जाके उससे मिलता है और जनाब पहली नजर में प्यार हो जाता है और ये एक दूसरे के मतलब अलमास बहुत करीब आ जाती है। अलमास बड़ा स्मार्टली खेलती है। 35 साल की एक लड़की है जो खूबसूरत बिल्कुल भी नहीं है, सोशल वर्कर है और खूबसूरत ना होने की वजह से अभी तक शादी नहीं हुई, लेकिन अमीर बहुत है। अच्छा, बहरहाल जी, ये नौकरी दे देती है खुर्शीद आलम को और खुर्शीद आलम बड़ा हैप्पी होता है। खुर्शीद आलम के अब्बा जी बीमार हो जाते हैं। वो गांव से चिट्ठी आती है, ये उनसे अलमास बेगम से छुट्टियां मांगते हैं। अलमास बेगम उन्हें ऑफर करती है कि तुम अपने डैडी को इधर ले आओ, मैं उनका इलाज करवा दूंगी और सारा इलाज भी मेरे पल्ले से। अच्छा, अब यहाँ जो बड़ी खूबसूरत बात है ना कि अलमास बेगम नंबर वन तो लालच के लिए, कि वो चाह नहीं रही होती कि खुर्शीद आलम मेरी आंखों से दूर जाए, क्योंकि उसके साथ कॉफी पीने का उसे बड़ा मजा आता है और वो उससे शादी भी करना चाहती है।
اچھا بہرحال خورشید عالم ضد کرتا ہے کہ میں نے جانا ہے، یا اسے گاؤں سے چٹھی آتی ہے کہ بھئی آپ گاؤں ہی آؤ، تو وہ گاؤں چلا جاتا ہے۔ اچھا الماس بیگم نا اسے تنخواہ بھی پوری دیتی ہے، ٹپ بھی پوری دیتی ہے، اور کہتی ہے کہ جاؤ، اور اس کے فادر کے علاج کے لیے پیسے بھی دیتی ہے۔ اور یہاں وہ نا احساس کر جاتی ہے، یہ احساس خورشید عالم کے دل میں بیٹھ جاتا ہے جب وہ سفر کر رہا ہوتا ہے نا گاؤں کی جانب، اس کے دل میں بار بار آ رہا ہوتا ہے کہ یار واٹ اے لیڈی، یار واٹ اے کیئرنگ لیڈی۔ اچھا بہرحال لیکن اس کے تو مطلب ساری توجہ کا محور پیروزہ دستور ہوتی ہے، اور وہ پیروزہ دستور کے خطوں کا انتظار کر رہا ہوتا ہے، لیکن انفارچونیٹلی اس کے خط مسپلیس ہونا شروع ہو جاتے ہیں جب یہ یہاں آتا ہے، تو جب یہ گاؤں آتا ہے تو پیروزہ دستور پہنچ جاتی ہے اسی شہر میں۔ جب وہ شہر میں آتی ہے کملاہل، تو وہ جناب اس کی ملاقات قدرت کی کرنی کے الماس بیگم سے ہو جاتی ہے۔ یہ بھی قرۃ العین حیدر کا خاصہ ہے کہ وہ بار بار انگریزی کے لفظ استعمال کر کے اور بڑا خوبصورتی سے مغربی تہذیب کا رنگ ہین پارٹیز میں ملاقات لوگوں کی کروا رہی ہے۔ اور یہ بھی پیروزہ دستور اس کو ڈھونڈتی خورشید عالم کو ایک ہین پارٹی میں ملاقات ہوتی ہے الماس بیگم کی اور پیروزہ دستور کی۔ الماس بیگم بڑی جو تھوڑا ہوتا ہے نا کم خوبصورت آدمی، یا جس کے سر پہ جس طرح میرے سر پہ بال کم ہے تو میں ہر کسی کے بال بڑے غور سے دیکھتا ہوں، سیم ایز کیس وہ خوبصورت کم تھی اور بہت غور سے نا خوبصورت لوگوں کو دیکھا کرتی تھی۔ اس نے خوبصورت پیروزہ کو دیکھا اور اس سے پوچھا کہ کیا حالات و واقعات ہیں۔ اس نے کہا بس یار بڑی مشکل سے زندگی گزر رہی ہے، خورشید عالم ایک بندہ تھا، وہ میرا منگیتر ہے، اس سے شادی کرنی ہے اور وہ مل نہیں رہا، وہ نہ پتہ نہیں مجھے بھول گیا، چھوڑ گیا، یا کیا ہوا، کیا سمجھ سے بالاتر ہے۔ لیکن یہ کہ خورشید عالم واز سچ اے نائس مین۔ فرانس میں ہماری ملاقات ہوئی تھی تو الماس کے پاؤں تلے سے زمین نکل جاتی ہے کہ یار یہ تو what the hell is going on، یہ تو کام ہی خراب ہو گیا، سسٹم ہی تباہ ہو گیا، یہ تو کام چل نہیں سکتا، کیونکہ پیروزہ دستور بہت خوبصورت ہے اور میں ایک بدصورت بندی ہوں، اس کے مقابلے اس کے کمپیریٹیولی تو بہت ہی بڈھی اور بوڑھی گھوڑی لال لگام ہے۔ تو لیکن وہ ایک کانسپائریسی تھیری بڑی مشہور ہے نا، کانسپائریسی بنتی ہے۔ خورشید عالم جیسی واپس آتا ہے نا تو خورشید عالم کو وہ کہتی ہے کہ اچھا یہ اس سے پہلے آپس میں ڈسکس کر چکے ہوتے ہیں۔ خورشید عالم کو یہ بتاتی ہے کہ جس پیروزہ سے تم محبت کرتے ہو نا، وہ تو ایک انگریز کے ساتھ لیو ان ریلیشن میں رہ رہی ہے، وہ تو وہاں رنگ رلیاں میں نہ آ رہی ہے اور تم اس کے پیار میں پاگل ہوئے ہو۔ تو وہ جناب خورشید عالم تو بیچارہ بڑا وہاں پریشان ہوتا ہے کہ وہ بندی جس سے میں اتنا پیار کرتا ہوں، اتنا جس کا انتظار کیا، اس نے آگے مجھے ملنا بھی گوارا نہیں کیا، اور جبکہ اس نے یہ بتایا تھا الماس بیگم کو پیروزہ دستور نے کہ میں ایک انگریز کے بچوں کو ٹیوشن پڑھا رہی ہوں پیانو کی۔ اس نے کہانی صرف خورشید عالم کو حاصل کرنے کے لیے یہ جناب سٹوری ہوتی ہے۔ اچھا ایٹ دا اینڈ جناب ان کی منگنی ہوتی ہے، منگنی کے بعد ان کی شادی ہوتی ہے۔ جب شادی ہو جاتی ہے تو ان کے گھر میں ایک تارا بائی ملازمہ کام کرنے آتی ہے، تو وہ تارا بائی ان کے گھر میں کام کر رہی ہوتی ہے، اور ایک دن ڈاکٹر صدیقی آتے ہیں۔ ڈاکٹر صدیقی جو ہیں وہ تارا بائی کو پہچان لیتے ہیں، چونکہ یہ بڑا کنسرنڈ ہوتا ہے خورشید عالم، کیونکہ تارا بائی کی آنکھیں بڑی پیاری ہوتی ہیں۔ خورشید عالم بہت زیادہ کیوروسٹی سے پوچھتا ہے کہ آپ ڈاکٹر صاحب کیسے جانتے ہیں ان کو؟ تو انہوں نے کہا یار یہ بندی کسی کے پیار میں یہ جو پیروزہ دستور ہے کسی کے پیار میں بہت زیادہ پاگل تھی، اس کے پیار میں بیمار ہو گئی۔ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ ہوا کہ اس نے کہا کہ میں تو مر جاؤں گی، ڈاکٹرز نے بتایا کہ تم نہیں بچو گی، اور اس نے کہا کہ میں نہ دیکھوں لیکن میرے محبوب کو میری آنکھیں ضرور دیکھیں۔ تو تارا بائی اندھی تھی، اور تارا بائی نے جو ہے وہ بڑی خوبصورتی سے کہہ لیجئے کہ ان کو کیپچر کیا۔ تارا بائی بیسیکلی اندھی تھی، تو اس نے جو پیروزہ دستور کی آنکھیں جو تارا بائی کو میں نے لگائی تھی، ڈاکٹر صدیقی نے کہا۔ اچھا یہاں نا خورشید عالم کو ساری سٹوری پتہ چل جاتی ہے کہ میرے ساتھ دھوکا ہوا ہے، مجھے استعمال کیا گیا ہے، اب الماس نے اپنی امارت کا استعمال کرتے ہوئے مجھے صرف پھانسا ہے اور مجھے یوٹیلائز کیا گیا ہے۔ بہرحال جی یہاں الماس بیگم بڑی مطلب خود سے ناراض ہوتی ہے کہ میں نے 2 زندگیاں برباد کر دیں، اور خورشید عالم تو بیچارہ بالکل ہی فینٹ حالت میں ہو جاتا ہے، بے ہوشا ہو جاتا ہے۔ یہاں قرۃ العین حیدر بتانا بیسیکلی یہ چاہتی ہیں کہ امیر لوگ
अपने फायदे के लिए गरीब लोगों का इस्तेहसाल करते हैं। आप पेज नंबर 110 पे क्या लिखा 110 पे क्या लिखा हुआ है जी, ये सारी स्टोरी मैंने आपको बता दी है। अब यहां मैंने क्या लिखने की कोशिश की है, गुलजार आबिद का पेज नंबर 110, उसको जरा देखिए। कुरातुल ऐन हैदर एक बड़ी अफसाना निगार शुमार होती हैं, उनका कलम उनकी दस्तरस में रहता है, वो मौजू का इंतखाब सोच समझ कर करती हैं, और फिर ऐसे ऐसे शगुफे उनके कलम से निकलते हैं कि कारी हैरत ज़दा रह जाता है। उन्होंने बर सगीर के हर मौजू पर बेदरेग लिखा, वो मर्द व जन की कैद से आजाद होकर अफसाने लिखने की जुर्रत करती हैं। फिर क्या है कि उनका कलम उनके ताबे है, वो जो लिखना चाहती है उनके दिलो दिमाग में वो चल रहा होता है। कुरातुल ऐन हैदर का ये अफसाना, फसाना की जगह अफसाना कर लीजिए, अलिफ यहाँ पुट इन कर लीजिए जनाब, अपने अंदर गहराई लिए हुए है। ये तबकाती दर्जा बंदियों को कबूल करने की आदि नहीं, यही वजह है कि मर्द व ज़न के तफावुत को भी कबूल नहीं करती। मुफाद परस्त तबका किस तरह गुरबा का इस्तेहसाल कर रहा है, उनको उजागर करना उनका मिशन है। ये अफसाना रोशनी की रफ्तार से लिया गया है। इस कहानी में खुर्शीद आलम और फिरोजा दस्तूर दो बड़े किरदार हैं जिनके जरिए कहानी की बुनत बुनी जा रही है। फिरोजा दस्तूर का एक मुफलिस फिरोजा दस्तूर का ताल्लुक एक मुफलिस नादार खानदान से है। ठीक है जी, इसको ठीक कर लीजिए। उसे वायलिन बजाने का शौक है। शौक की बुनियाद पर खुर्शीद आलम और पीरो की मुलाकात फ्रांस में होती है। फिर क्या होता है जी, कुछ अरसे बाद खुर्शीद आलम वापस आ जाता है, उसकी मुलाकात अलमास बेगम से होती है। ठीक है जी, पियानो की क्लास में होती है, दोनों की दरमियान कुर्बत बढ़ती है तो मोहब्बत में तब्दील हो जाती है। कुछ अरसे बाद खुर्शीद आलम वापस आ जाता है, और फिर क्या होता है जी, उसकी मुलाकात अलमास बेगम से होती है। ये अमीरजादी, मैं सारी स्टोरी आपको बता चुका हूं, जो यहां लिखा हुआ अभी उसकी रीडिंग कर रहा हूं। ये अमीरजादी मामूली शक्ल सूरत की है, उसको इल्म हो जाता है कि खुर्शीद आलम पीरो से मोहब्बत करता है। अलमास बेगम खुर्शीद आलम को शादी के लिए मजबूर करती है। दूसरी तरफ पीरू भी फ्रांस से वापस आ जाती है, दोनों की मुलाकात होती है। ना जी भर के देखा ना कुछ बात की, बड़ी आरजू थी मुलाकात की। बशीर बदर साहब का शेर लिखा हुआ है। ताराबाई का किरदार एक मुफलिस बेवा का किरदार है जो अलमास बेगम के घर में नौकरानी का किरदार अदा कर रही है। कुरातुल ऐन हैदर जो कि अमीर और ऊंचे तबके की नुमाइंदगी करती है, इसलिए उसने अलमास बेगम के किरदार को वसी और बेहतर अंदाज में पेश किया। एक मौके पर अलमास बेगम कहती है, खुर्शीद आलम अब शायद वायलिन कभी नहीं बजाएंगे। दरअसल इक्तिसादी तौर पर अलमास बेगम एक अमीर खातून है। खुर्शीद आलम पीरो से मोहब्बत की नाकामी पर बहुत बददिल होकर अलमास बेगम से मंगने का ऐलान कर देता है। वो ये सब उस वक्त होता है जब वो गाड़ी में अलमास बेगम का खत पड़ता है कि पीरो किसी अमीर शख्स से मोहब्बत कर रही है। खुर्शीद आलम वापस आकर पीरो के मकान पर जाता है, जहां उसको बूढ़ी रिश्तेदार उसे बताती है कि वो अमीर शख्स के घर पर गई है। खुर्शीद आलम के लिए ये दुख बहुत बड़ा होता है, हालांकि उसको ये नहीं बताया जाता कि पीरो वहां अमीर शख्स की बेटी की ट्यूशन के लिए जाती है। पीरो खुर्शीद आलम की बेवफाई से बीमार रहने लगती है, अस्पताल दाखिल हो जाती है और मौत के करीब पहुंच जाती है। बाद में पता चलता है कि वो खुर्शीद आलम की बेवफाई से इस दुनिया से और रुखसत हो गई। दूसरी तरफ खुर्शीद आलम और अलमास बेगम खुशहाल जिंदगी गुजार रहे होते हैं। ताराबाई मुलाजमा के रूप में खुर्शीद आलम और अलमास बेगम के घर पर मुलाजमा है, जो खातून किसी किस्म के जज्बात से आ रही है। कुरातुल ऐन हैदर का यह अफसाना रोशनी की रफ्तार के बेहतरीन अफसानों में शुमार होता है। जगह जगह कहानी में सस्पेंस और कारी के लिए इन्हिमाक इस अफसाने का खासा है। फिर क्या होता है कि मुसन्निफा को उमरा के नफ्सियात का बखूबी इल्म है। अलमास बेगम की कारस्तानियों को कारी की दिलचस्पी के लिए खुर्शीद आलम के गिर्द घेरा तंग करने के लिए लिखा गया है। अलमास बेगम का किरदार इसलिए भी जानदार है कि उसकी पक्की उम्र की शादी इस बात की गमबाजी करती है कि उसने अपने शौहर को किस तरह पीरों से दूर रखना है। एक दिन उसके घर में पार्टी में डॉक्टर सिद्दीकी आते हैं। जब वो ताराबाई को देखते हैं तो वो फौरन पहचान जाते हैं। वो बताते हैं कि ये तो वही लड़की है जिसको पीरू की आंखें लगाई गई थी। मरते वक्त उसने अपनी आंखें अतिया कर दी थी। ताराबाई अंधी थी, देख नहीं सकती थी, इसलिए पीरो की आंखें उसको लगा दी गई। खुर्शीद आलम हैरान परेशान रह जाता है, उसको सब बातों का पता चल जाता है, मगर हालात का वही घन चक्कर है जो जिंदा आदमी के साथ रहता है। इसी चक्कर में खुर्शीद आलम भी फंस जाता है। अब वो ताराबाई को देखता है तो उसको महसूस होता है जैसे पीरू की आंखें उसे पल पल देख रही हैं। अफसाना कुरातुल ऐन हैदर के कलम से निकला तो किसी जगह कमजोर कैसे हो सकता है। अपनी तारीफ तो महबूब की कमजोरी है, अब के मिलता तो उसे कसीदा देता। अजहर अनायत साहब का शेर है जी। फिर है कि हाँ, कुरातुल ऐन हैदर के मिजाज में शामिल है कि वो अफसाने में जगह जगह, अफसाना की जगह अफसाने में, अफसाना भी ठीक है लेकिन उसको समूद करने के लिए जगह जगह अंग्रेजी अल्फाज का इस्तेमाल जरूर करती हैं। जैसे एक मौका पर अलमास कहती है, सेंचर के रोज क्या प्रोग्राम है तुम्हारा,
میں اپنے ہاں ایک ہینڈ پارٹی کر رہی ہوں، سہیلیاں تم سے مل کر بہت خوش ہوں گی۔ سارے افسانے میں انگریزی کا استعمال کیا گیا ہے، شاید یہ اس دور کے کلچر کا مزاج تھا کہ امیر طبقوں میں انگریز سے محبت سمجھی جاتی تھی۔ بہرحال پیر و جا دستور کی بڑی بڑی آنکھوں میں خورشید عالم بر وقت دکھائی دے سکتے تھے۔ اب وہ تارا بائی کی آنکھوں میں سمائی آنکھیں اس طرح تشنا اور بے چین تھیں۔ خورشید عالم نے غور سے تارا کی آنکھوں کو دیکھا، اسے ایسے لگا جیسے پیروجا آج بھی ان جھیل نما آنکھوں سے اپنے محبوب کے طواب میں بے چین چکر لگا رہی ہے۔ اور خورشید عالم، الماس بیگم، پیروجا دستور اور تارا بائی کے مرکزی کردار اس افسانے کو امر کر گئے۔ قرۃ العین حیدر نے بڑی چابک دستی اور خوبصورتی سے ان کرداروں کا اس طرح احاطہ کیا ہے کہ قاری نے اگر اس دور اور زمانے کی تاریخ اپنی آنکھوں سے پڑھنی اور دیکھنی ہے تو وہ قرۃ العین حیدر کے افسانے کو پڑھ لے۔ ہر چیز عیاں ہو جاتی ہے۔ وفا اور بے وفائی کی اس کہانی کا سلسلہ رک نہیں جاتا۔ جب تک یہ دنیا فانی ہے یہ سلسلہ ساتھ ساتھ چلتا ہے۔ قرۃ العین حیدر نے کمال مہارت سے اس افسانے کو حقیقت کے قریب کر دیا ہے۔ افسانہ وہ جو دل پہ اپنے نقوش مدت تک رہنے دے۔ نتیجہ میں نے لکھا ہوا ہے جی، ویسے لکھنے کی ضرورت نہیں، صرف سمجھنے کے لیے۔ قرۃ العین حیدر ایک اصل لکھاری تھی، ڈرامے افسانے کے کرداروں کے ساتھ انصاف ہی ان کو مشہور کرتا ہے۔ سبق آموز افسانے میں بتایا گیا ہے کہ محبت ہمیشہ امر رہتی ہے، اس کو موت نہیں۔ محبت کسی کی آنکھ بن کر اپنے خورشید عالم کو دیکھتی رہتی ہے۔ پیج نمبر 111 جی، 111 پہ یہ ریڈنگ ختم ہوتی ہے۔ کاغا سبتن کھائیو چن چن کھائیو ماس، کاغا سبتن کھائیو چن چن کھائیو ماس، دو نینا مت کھائیو انہیں پیا ملن کی پیاس۔ یعنی میرا سارا جسم کھا لیجئے، میری آنکھیں مت کھائیے، کیونکہ انہیں پیا کو ملنا ہے، محبوب کو ملنا ہے۔ لیڈیز اینڈ جنٹلمین، آپ نے لیکچر نمبر 16 سنا قرۃ العین حیدر کے افسانے کا۔ پہلے میں نے اوور ویو دیا، پھر یہاں گلزار عابد اے لیولز اردو ریفرنس بک جو میں نے لکھی ہے اس کے اوپر جو میں نے لکھنے کی کوشش کی، جسارت کی، جو اس کا تنقیدی جائزہ یا خلاصہ لکھنے کی کوشش کی، آپ کے سامنے گوش گزار کیا۔ اگر آپ کو اچھا لگا اپنے دوستوں سے بھی یہ کورس شیئر کیجئے، اور انشاءاللہ یہ کورس اے لیولز اردو کے طلبہ کے لیے، طلبہ و طالبات کے لیے بہت بڑا تحفہ ہے۔ لیڈیز اینڈ جنٹلمین، I will be right back with the lecture number 16 آنندی غلام عباس کا افسانہ ہے، اور یہ کوسچن نمبر 2 لیکچر نمبر 17 میں ختم ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو